आदाब अर्ज़ हैं नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। अल्लाह ताला आपको अच्छा रखे। बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं और सिर्फ ये दाखिली बहस पर नहीं हो रही, यानी पाकिस्तान के अंदरूनी सियासत के हवाले से ही नहीं, पाकिस्तान से मुतालिक, पाकिस्तान उनसे जुड़ा हुआ है, आलमी सतह पर भी बड़े बहुत सारी नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं। उसके असरात भी होंगे यकीनी तौर पर। इन्हीं दो मामलों पर बात करेंगे क्योंकि पाकिस्तान के अंदर हुकूमत ने पीटीआई पर सख्त वार करना शुरू कर दिए हैं। अब तक पीटीआई बातें कर रही थी, लेकिन प्रैक्टिकली अब उसके ऊपर सख्त हमले होना शुरू हुए हैं हुकूमत की जानिब से, पार्लियामान में के अंदर भी और पार्लियामान के बाहर भी। लेकिन दूसरी जानिब अमेरिका और भारत के दरमियान जो ताल्लुकात है वो एक सफारती जंग में तब्दील हो गए हैं। अमेरिका ने तो इक़दाम उठाए ही थे, भारत ने भी जवाबी इक़दाम उठाए हैं। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट तो आपने सुन ली होगी, लेकिन भारत के जवाबी इक़दाम क्या हैं वो आपको हम बताएंगे। चलिए आगाज़ कर लेते हैं नाज़रीन। आज मज़ेदार सूरत हाल रही। आज सुबह जब पाकिस्तान में वर्किंग डे का आगाज़ हुआ तो उसके कुछ देर के बाद एक बड़ी खबर सामने आ गई। स्पीकर कौमी असम्बली ने, और मेरी राय में स्पीकर को इंतज़ार कर लेना चाहिए था, लेकिन कानूनी मामलात हैं, ऐवान को चलाना होता है। स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से कायद इख्तलाफ की नशिस्त को खाली करार दे दिया गया क्योंकि उमर अयूब नाअहल हो चुके हैं और अभी उनकी नाअहली के खात्मे का कोई फ़ैसला नहीं हुआ। और सिर्फ यही नहीं हुआ, कायदे इख्तलाफ रवायत यही है, कानून भी है, रूल्स यही कहते हैं, रूल्स ऑफ बिजनेस जो हैं उसके सेनेट के और कौमी असम्बली के, दोनों हाउसेस के रूल्स अलग अलग हैं, लेकिन रूल्स तकरीबन सेम हैं बहुत सारी चीज़ें। मिसाल के तौर पर कोई रुकन गिरफ्तार हो जाता है तो दोनों हाउसेस का कोई मेंबर हो तो उसके लिए तकरीबन एक से रूल है, उसकी प्रोडक्शन ऑर्डर जारी होने होते हैं, वो एक से रूल्स है। इसी तरह और बहुत सारे मामलात में ऐवान का जो वक़ार होता है वो मजरू हो तो रूल्स एक से, ऐवान में झूठ बोला जाए तो उसके लिए रूल्स एक से हैं। इसी तरह ये मामला भी है क्योंकि दोनों ऐवानों में जहाँ कायदे ऐवान होता है वहाँ कायदे इख्तलाफ भी होता है। फ़र्क यह है कि कौमी असम्बली में जो कायदे ऐवान है वो प्राइम मिनिस्टर होता है और जो सेनेट है वहाँ जो कायदे ऐवान है वो प्राइम मिनिस्टर का नुमाइंदा होता है। मिसाल के तौर पर शहबाज शरीफ साहब कौमी असम्बली में कायदे ऐवान हैं, लेकिन इसहाक डार साहब जो हैं वो डिप्टी वज़ीर आज़म भी हैं माशाल्लाह से, वज़ीर ख़ारजा भी हैं माशाल्लाह से, वो कायदे ऐवान भी हैं। तो यानी उनके पास 3-4 टोपियाँ हैं। और वो कायदे ऐवान इसलिए होता है कि कायदे ऐवान प्राइम मिनिस्टर का नुमाइंदा होता है और जिस दिन प्राइम मिनिस्टर ने आना होता है ऐवान में, आगाही हो जाती है तो जो कायदे ऐवान जिस नशिस्त पर नॉर्मली बैठते हैं वो एक नशिस्त प्राइम मिनिस्टर के लिए छोड़ दी जाती है। ये सेट प्रोसीजर है, रवायत है, तरीक़ाकार है ऐवान का। अब हुआ ये कि उमर अयूब की नशिस्त चूँकि अब तो काफ़ी दिन गुजर गए और कहीं से अभी तक उन्हें रिलीफ भी नहीं मिला और उनका नोटिफिकेशन हो गया कि उनकी नशिस्त खाली करार दे दी गई। फिर साथ ही एक और एक्शन भी हुआ। वो एक्शन ये हुआ कि जो चैम्बर है उमर अयूब का वो उनसे खाली करा दिया गया। अब वो चैम्बर हुकूमत ने अपने पास ले लिया है, पीटीआई के पास इस वक्त कोई चैम्बर नहीं है। वजह यह है कि अगर जो रूल्स के तहत पीटीआई को अब नया जो अक्सरियती जमात है, अक्सरियती अरकान हैं, वो एक नया कायदे ऐवान कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ नामज़द करेंगे, उसको वो चैम्बर अलॉट किया जाएगा। अब वो पीटीआई से हो या किसी और जमात से हो तो वो फिर उसी के मुताबिक जो है वो काम होगा। तो इसलिए वो चैम्बर अब खाली करा लिया गया, ताले लगे हुए हैं। और यही पे सेनेट पे हुआ। सेनेट में शिबली फराज, और सेनेट में सिर्फ एक फ़र्क है कि शिबली फराज का ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। वो तहरीक इंसाफ के टिकट पर सेनेटर है क्योंकि वो 6 साल पहले सेनेटर मुंतखब हुए थे। उसी हैसियत में सेनेटर के तौर पर वो वज़ीर भी रहे, इत्तलात के भी, पेट्रोलियम के भी, एक आध और के भी वजारत के। तो वो उनका चैम्बर बस उनसे खाली नहीं करवाया गया। चूँकि वो पीटीआई हिज़्ब इख्तिलाफ की बड़ी जमात है तो पीटीआई के पास रहेगा वो चैम्बर। सिर्फ पीटीआई वहाँ नया नाम देगी, वो पीटीआई के तौर पर नया नाम देगी, आज़ाद अरकान के तौर पर नहीं देगी। कौमी असम्बली में पीटीआई का वजूद नहीं है, कौमी असम्बली में उनका भी वजूद नहीं है, वो सुन्नी तहरीक का भी। इसलिए अब वो हामिद रज़ा जो है वो सुन्नी तहरीक
के चेयरमैन भी हैं चूँकि, तो उन्होंने अपना लिख दिया था। अब वो सुन्नी तहरीक के कहलाते तो हैं, लेकिन अब वो उनकी नशिस्त चूँकि खाली हो गई है, तो लिहाजा सुन्नी तहरीक में कोई नहीं जा सकता। पीटीआई का एक, चूँकि वो सुन्नी तहरीक का एक ग्रुप हो गया था, पीटीआई ने जरताज गुल वज़ीर साहिबा को पार्लिमानी लीडर नामज़द कर दिया था, अहमद चट्ठा को डिप्टी पार्लिमानी लीडर नामज़द कर दिया था। वो दोनों भी चूँकि नाअहल हो चुके हैं फैसलाबाद की अदालत के फैसले में, और अहमद चट्ठा एक ही तरह के केसेस में 2 अदालतों से नाअहल हुए, सरगोधा और फैसलाबाद दोनों से, तो वो अब वो नशिस्तें भी खाली हो गई। यानी अब पीटीआई के पास पार्लिमानी लीडर का कोई ओहदा नहीं है, पीटीआई के पास डिप्टी पार्लिमानी लीडर का कोई ओहदा नहीं है, कायदे इख्तिलाफ का कोई ओहदा उनके पास नहीं है। पीटीआई का नाम अब कौमी असम्बली के रिकॉर्ड में मौजूद नहीं है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट बात है। और सिर्फ यही नहीं हुआ, पीएसी की जो सरबराही होती है वो कायदे इख्तिलाफ ने देनी होती है, लेकिन वो कायदे इख्तिलाफ उसके मेंबर होते हैं, एक्स ऑफिशियो मेंबर, यूँ समझिए कायदे इख्तिलाफ की हैसियत में मेंबर होते हैं। और कायदे इख्तिलाफ ने नामज़द कर दिया था चेयरमैन जुनैद अकबर को, तो वो चेयरमैन तो हैं, लेकिन इनको उससे अलग कर दिया गया है, उमर अयूब को। इसी तरह उनको फाइनेंस कमेटी, जो कौमी असम्बली की फाइनेंस कमेटी, उससे भी उनको अलग कर दिया गया है, क्योंकि अब वो कायदे इख्तिलाफ नहीं रहे, मेंबर भी नहीं रहे। फिर जो दीगर अरकान 7 नाअहल हुए हैं, जिनमें हामिद रज़ा भी हैं, अहमद चट्ठा है, ये जरताज गुल वज़ीर साहिबा हैं, बाकी एमएनएज़ हैं, इनकी तादाद 7 बनती है। इनसे जो कमेटियाँ थी वो वापस ले ली गई हैं, रेलवे कमेटी, इंसानी हुकूक कमेटी, और भी जो कमेटियाँ थी वो इन सबसे वापस ले ली गई हैं। अब पीटीआई यूँ समझिए कि बेगार व मददगार है ऐवान में। बैरिस्टर गौर पीटीआई के चेयरमैन हैं, लेकिन वो इलेक्शन कमीशन के कागजात में भी चेयरमैन नहीं इसलिए नहीं है कि वहाँ उनका जो इलेक्शन है वो चैलेंज हुआ है। लेकिन वो पीटीआई की मीटिंग सब अपनी जगह, लेकिन ऐवान के अंदर उनकी पीटीआई के चेयरमैन की हैसियत नहीं है। अब ऐवान में वो क्या करते हैं, कैसे उनको डील किया जाएगा, ये अगले दिनों में सामने आएगी। लेकिन इस हवाले से एक इम्पॉर्टेंट खबर है, अभी ज़राए से खबर है, अभी इसकी कोई तस्दीक नहीं हुई, यानी अमली शक्ल में सामने नहीं आई, कि पीटीआई ने प्लान गौर करना शुरू कर दिया है महमूद अचकज़ई को चेयरमैन, और माफ़ कीजिएगा, कायदे इख्तिलाफ मुकर्रर करने का। महमूद अचकज़ई पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के चेयरमैन हैं, उसी हैसियत में वो रुकने कौमी असम्बली है, पार्लिमानी लीडर हैं उसके। लेकिन क्या वो कायदे इख्तिलाफ बन सकेंगे, बरकरार रह सकेंगे, ये अगले दिनों में देखने की बात है। इसलिए कि पीटीआई के अंदर से हो सकता है उनके खिलाफ कुछ कार्रवाई हो जाए। वो हलकों में जो मुक़्तदर हलके हैं उनमें भी, और हुकूमती हलकों में भी उस तरह उनकी अब कबूलियत नहीं है। हो सकता है इस मामले में हुकूमत कोई और चाल चलने की कोशिश करे, लेकिन यह भी अंदाज़ा है आगे चलकर क्या होता है, इस पर बात करेंगे आगे चलकर। अब आगे आते हैं ज़रा इंटरनेशनल मामला, चूँकि पाकिस्तान का मफाद इसमें जुड़ा है। पाकिस्तान का मफाद तो ये है कि अमेरिका के साथ, चीन के साथ, रूस के साथ एक बैलेंसिंग इक्वेशन पाकिस्तान की कायम रहे, और वो अल्लाह के शुक्र फजल करम से है। पाकिस्तान के फ़ौजी सतह के ताल्लुकात इन तीनों ममालिक के साथ हैं, स्ट्रेटजिक ताल्लुकात चीन के साथ भी हैं, रूस के साथ स्ट्रेटजिक ताल्लुकात में तब्दील हो रहे हैं, अमेरिका के साथ स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप हो रही है। फिर मिनरल्स और माइंस और इस तरह की मामलात में, ज़राअत में, वाटर एंड पावर में, आईटी में, इवन कि एआई में, एग्रीकल्चर में अमेरिका के साथ भी ताउन बढ़ रहा है, और इस पर तेज़ी से काम हो रहा है। इस दरमियान में ये खबर आ गई कि अमेरिका और भारत के ताल्लुकात ख़राब हो रहे हैं, और पाकिस्तान के साथ अमेरिका के ताल्लुकात इसकी एक वजह है। लेकिन इसकी वजह एक तो वो वजह है कि सदर ट्रंप ने बारहा ये कहा, और उन्होंने इंकशाफ किया, उन्होंने बताया कि कितनी बार जो है वो उन्होंने उनकी बात उन्होंने कि 33 बार अब तक वो बता चुके हैं कि नरेंद्र मोदी ने उनसे दरख्वास्त की थी और उन्होंने जंग रुकवाई और मोदी भाग गए। फिर उन्होंने टैरिफ पर भारत से कहा कि बिज़नेस करें, पाकिस्तान के साथ भी बिज़नेस करें, तो भारत ने कोई जवाब नहीं दिया। उन्होंने टैरिफ इंक्रीज़ किया, फिर कम किया, 25% किया, लेकिन भारत की जानिब से कोई जवाब नहीं आया। इस दरमियान में फिर अमेरिकी सदर को रिपोर्ट पेश की गई थी, भारत के जो आपके यार हैं। एक ज़माने में नरेंद्र मोदी उनको कहते थे मेरे यार ट्रंप, और वो उनको जफियाँ डालने की कोशिश करते थे। सफारती मामला बहुत नाजुक होते हैं,
وہ کانچ کی طرح نازک ہوتے ہیں، پھولوں کی طرح کی ان میں نزاکت ہوتی ہے، ان کو بہت سنبھال کر نرچر کرنا پڑتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے معاملات جو ہیں وہ آپ کے تعلقات بگاڑ بھی دیتے ہیں، آپ کے تعلقات آگے بھی لے جاتے ہیں، تو وہ اس بات کو نہیں سمجھ پائے۔ اور جب امریکہ نے پھر ٹیرف انکریز کیا تو بھارت نے خاموشی اختیار کر لی۔ آج بلومبرگ نے اپنی اشاعت میں انکشاف کر دیا کہ ایک جو 17 جون کو امریکی صدر اور بھارتی وزیر اعظم کے درمیان گفتگو ہوئی تھی، 35 منٹ کی وہ کہتے ہیں گفتگو ہوئی تھی، جس میں صدر ٹرمپ نے یہ کہا تھا نریندر مودی کو کہ وہ واشنگٹن آ جائیں۔ یہ ٹیلی فونک گفتگو جو ہے وہ مودی اس وقت کینیڈا میں تھے، اس وقت کینیڈا میں اجلاس تھا کوڈ اس کا، اور اس کے لیے وہ گئے تھے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے اس وقت نریندر مودی نے یہ کہا تھا کہ میں نے معذرت کر لی، میں امریکہ نہیں جا سکتا تھا، کچھ اور مصروفیات تھیں۔ بلومبرگ کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت چونکہ اس وقت تک فیلڈ مارشل عاصم منیر جو ہے ان کے دورہ امریکہ کا اعلان نہیں ہوا تھا۔ اس کے پھر کچھ دن کے بعد جب ٹرمپ 1-2 روز کے بعد جب ٹرمپ وہاں آ گئے واشنگٹن، پھر یہ اعلان ہوا، ٹرمپ نے کہا کہ میں نے ان کو انوائٹ کیا ہے ملاقات کے لیے، اور پھر فیلڈ مارشل عاصم منیر امریکہ گئے بھی، اور اس کا رزلٹ بھی دنیا کو حیران کر دیا، پاکستان نے ان کو نامینیٹ کر دیا۔ اب بلومبرگ نے اپنی اشاعت میں یہ دعویٰ کیا اور بھارت کی جانب سے اس کی کوئی تردید نہیں آئی ہے۔ بلومبرگ نے یہ انکشاف کیا ہے کہ 35 منٹ کے اس گفتگو میں ایک تو جو باتیں ہوئی تھیں، نریندر مودی ان سے بھاگ گئے، اور یہ بنیاد بنی امریکہ اور بھارت کے تعلقات کی خرابی کی، کیونکہ جو کچھ انہوں نے وعدے کیے تھے ان سے مکر گئے، ان کا جواب نہیں دیا، اور یہ دنیا کی وہ جو سپر پاور ہے اس کے ساتھ اس طرح کی ڈیلنگ جو ہے وہ سپر پاور کی توہین کے مترادف ہوتی ہے۔ کسی بھی ملک کے صدر کے لیے یہ توہین کی بات ہوتی ہے، وہ ملک چھوٹا ہو یا بڑا، یہ ذرا سینسٹیوٹیز کا خیال کرنا پڑتا ہے سفارتی تعلقات میں۔ لیکن مودی جس زوم کا شکار تھے، وہ سفارتکاری تو وہ اس زوم میں چلے گی، وہ تو ہندوتوا کا شکار ہے۔ بہرحال امریکی صدر کو یہ رپورٹ پیش کی گئی گزشتہ روز، ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ سعودی عرب اور قطر بھی اس بات پر ان کی بھی ریزرویشنز ہیں، تو انہیں بتایا گیا کہ امریکہ بھارت نان اوپیک ممبر ہے اور وہ تیل بیچ رہا ہے روس سے لے کر، یہ ایک اور بڑا تازیانہ تھا۔ اب ایسا لگتا ہے کہ بھارت اور امریکہ جو ہے وہ ڈپلومیٹک وار چلے گئے ہیں۔ خاموشی رہتی تو شاید تعلقات میں بہتری کی کوئی امکانات تھے، لیکن اب ٹرمپ کے پاس ابھی تو ان کو 1 سال بھی نہیں ہوا، 200 دن ان کے گزشتہ روز مکمل ہوئے تھے، تو یعنی ابھی 165 دن ایک ہیں اور 730 دن ایک ہیں، تو یعنی 2.5 سال کا عرصہ ان کا تقریباً باقی ہے، یا 2.25 سال کا عرصہ باقی ہے، معاف کیجیے گا 3.25 سال کا، 4 سال کے لیے امریکی صدر آتا ہے۔ تو یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اب امریکہ اور بھارت کے تعلقات خراب نہیں ہوں گے، اور صرف صدر ٹرمپ سے نہیں ہوں گے، وہ جو ریپبلکن پارٹی ہے اس سے بھی ہوں گے، اور جو نئی حکومت آئے گی امریکہ کی، اس کو بھی یہ سوچنا پڑے گا، چاہے وہ ڈیموکریٹک پارٹی ہی کیوں نہ ہو، لیکن اس کو یہ سوچنا پڑے گا کہ بھارت نے کیا کیا۔ اچھا، امریکہ کو اگر جو لوگ جانتے ہیں امریکی نظام کو، وہ یہ بات بھی جانتے ہیں کہ اس وقت جو امریکی نظام ہے وہ اسٹرکچرڈ نظام اس طرح کا نہیں ہے، وہ کہ اسٹرکچرڈ نظام کے تحت ہی صدر ٹرمپ الیکشن جیت کر آئے ہیں، لیکن ان کا رویہ بادشاہانہ رویہ ہے، وہ جو کہہ دیتے ہیں وہ قانون ہوتا ہے، اور وہ یہ طے کر لیتے ہیں کہ یہ کرنا تو وہ کر کے دم لیتے ہیں، اور انہوں نے کچھ چیزیں کر لی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ بھارت کو کرنا پڑے گا، لیکن بھارت نے بھی آج جواب دینا شروع کر دیا۔ بھارت کی جانب سے ایک تو امریکی کچھ ایئر کرافٹ خریدے جانے تھے، ہتھیار خریدے جانے تھے، اور پھر کچھ میزائل خریدے جانے تھے، میزائل سسٹمز، ان کے بارے میں بھارتی میڈیا نے یہ انکشاف کیا ہے کہ امریکی ہتھیار، متعدد ایئر کرافٹس اور ملٹری وہیکلز وہ خریدی جانی تھی، اور میزائل خریدے جانے تھے امریکہ سے، وہ سودے منسوخ کر دیے بھارت نے، یعنی بھارت نے کہا کوئی پرواہ نہیں ہے ہمیں۔ اب بھارت جو پہلے ہی آپ کو یاد ہے، ایک رپورٹ تو یہ بھی آ چکی ہے بھارت کی کہ اسرائیل نے اس کی مدد کی، خود اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا کہ میں جے پی سنگھ سے ملا، جو بھارت کے سفیر ہیں وہاں اسرائیل میں، جے پی سنگھ پاکستان میں بھی رہے ہیں، اسلام آباد میں بھی سفیر رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں ان سے ملا، بھارتی صحافیوں کو انہوں نے تصدیق کی کہ ہم نے بھارت کی اس طرح سے مدد کی۔ ترجمان دفتر خارجہ سے آج اس پر سوال بھی ہوا، تو انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنا دفاع کیا بھرپور، آئندہ بھی کریں گے، دو ممالک کے تعلقات پر ہم جو ہے کوئی کامنٹ نہیں کرتے، لیکن یہ سیریس باتیں ہیں۔ اب اس کی امپلیکیشن، اگر انڈیا ایک جانب امریکہ کے ساتھ دوری اختیار کر رہا ہے، دوسری جانب اسرائیل کے ساتھ قربت اختیار کر رہا ہے،
تو یہ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، ببانگ دہل بتا رہا ہوں کہ اس کا نزلہ امریکہ کی جانب سے نیتن یاہو پر بھی گر سکتا ہے۔ یہ نیتن یاہو کو بھی سوچنا ہوگا، اور اللہ کرے یہ نزلہ گرے اور فلسطینیوں کے دن اچھے ہوں۔ اس حوالے سے بعد میں بات کریں گے، لیکن وزیر دفاع ہیں راج ناتھ سنگھ بھارت کے، ان کا دورہ امریکہ بھی منسوخ کر دیا گیا ہے۔ اب یہ دورہ امریکہ بھارت نے منسوخ کیا یا امریکہ نے، اس کی تفصیلات ابھی آنا باقی ہیں، لیکن یہ دورہ منسوخ ہو گیا ہے۔ تو اس کو بھارت اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں اس وقت ان کو ٹائی ٹائی فش سمجھیں، لیکن اب یہ تعلقات ان کو یہ سفارتی جنگ میں تبدیل ہو گئے ہیں۔ اور بھارت کے لیے، بھارتی معیشت کے لیے، کیونکہ بھارت کے اندر سے یہ رپورٹس آ رہی ہیں کہ گوتم اڈانی اور وہ جو ہیں امبانی، وہ اور جو بھارت کے دیگر جو بڑے گروپس ہیں، ٹاٹا ہے، برلا ہے، فلاں ہے، مجھے تو گروپس بھی یاد نہیں ہیں، تو یہ سب پریشان ہیں کیونکہ یہ امریکہ کے ساتھ بڑی تجارت کرتے ہیں۔ امریکہ کو بہت بڑا سافٹ ویئر ایکسپورٹر ہے، امریکہ کو موبائل فونز بڑی تعداد میں ایکسپورٹ کرتا تھا بھارت، اور بہت ساری چیزیں امریکہ کو ایکسپورٹ کرتا تھا، وہ سب زیرو ہو جائیں گی۔ اور دنیا میں جتنا بڑا بھارتی مصنوعات کا بڑا بائر امریکہ تھا، دنیا میں کوئی اور اتنا بڑا ملک نہیں ہے۔ پاکستان کو یقینی طور پر اس کا فائدہ ہوگا، کیونکہ پاکستان پر ٹیرف بھارت کے مقابلے میں کم ہے، اور پاکستان کی اگر تجارت بڑھتی ہے تو پاکستانی معیشت کو بھی فائدہ ہوگا۔ اور اس تجارت کے بڑھنے کے سائنس بھی آ رہے ہیں کہ 2.8 بلین ڈالر اب تک ہو گئی ہے پہلے مہینے میں تجارت۔ تو اس کا مطلب یہ تجارتی بل یوں سمجھیے کہ جو فائدہ ہوا اس انکریز ہوا ہے، ارننگ ہوئی ہے 2.8 بلین ڈالر کی، تو یہ پاکستان کو فائدہ ہے، آگے بھی چل کر فائدہ ہوگا۔ اب چلتے چلتے خبر سن لیجیے، میں شروع میں بتانا بھول گیا۔ آج ترجمان دفتر خارجہ سے سوال ہوا، انہوں نے کہا کہ قاسم اور سلیمان جو ہیں عمران خان صاحب کے صاحبزادے، انہوں نے پاکستان کے ویزے اپلائی کیے ہیں، اور وزارت داخلہ کہتی ہے کہ ہائی کمیشن نے اس کو پروسیس کرنا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بہت مختصر اور دو ٹوک الفاظ میں بتایا کہ رولز آف بزنس کے تحت وزارت داخلہ ہی ذمہ دار ہے، ساڈا کچھ لینا دینا نہیں۔ خدا حافظ۔